बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कानूनी शहादत आर्डर 1984 पर लेक्चर्स के सिलसिले में आज हम आर्टिकल 19 के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो है रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स फॉर्मिंग पार्ट ऑफ सेम ट्रांजैक्शन। यानी कि इस आर्टिकल के तहत उन फैक्ट्स को रेलिवेंट करार दिया गया है जो किसी फैक्ट इन इशू के साथ सेम ट्रांजैक्शन का हिस्सा हों। इसकी लैंग्वेज ये है, फैक्ट्स विच दो नॉट इन इशू आर सो कनेक्टेड with a fact in issue as to form part of the same transaction are relevant whether they occurred at the same time and place or at different times and places। लैंग्वेज से वाज़ेह है कि ये उसी जगह और वक्त पर वाक़या वक़ू पज़ीर हुए हों जिस जगह या वक्त पर फैक्ट इन इशू वक़ू पज़ीर हुआ है या किसी और वक्त और जगह पर वक़ू पज़ीर हुए हों। ये रेलिवेंट होंगे किस शर्त पर कि ये इस तरह फैक्ट इन इशू से कनेक्टेड हों कि वो एक ही ट्रांजैक्शन बनती हो। अब फैक्ट्स जो अगरचे फैक्ट इशू नहीं हैं और इस तरह कनेक्टेड हैं फैक्ट इन इशू से कि वो एक ट्रांजैक्शन बनाते हैं, तो वो आर्टिकल 19 के तहत रेलिवेंट करार दिए गए हैं। डियर व्यूअर्स, आर्टिकल 19 कानूनी शहादत आर्डर के अल्फाज पर गौर करने से जो पहली चीज़ सामने आती है वो ये है कि जिन फैक्ट्स का जिक्र इस आर्टिकल में किया जा रहा है उनका फैक्ट इन इश्यूज के साथ कनेक्ट होना या सेम ट्रांजैक्शन में होना पाया जाएगा, तो फिर वो रेलेवेंट करार दिए गए हैं। ऐसे फैक्ट्स अगर किसी रेलेवेंट फैक्ट्स के साथ सेम ट्रांजैक्शन में है तो वो इस आर्टिकल के तहत रेलेवेंट करार नहीं दिए गए कि कोई रेलेवेंट फैक्ट जो है वो किसी फैक्ट के साथ एक ही ट्रांजैक्शन में वक़ू पज़ीर हो रहा है तो वो भी रेलेवेंट करार पाएगा। ये इसलिए नहीं है कि आर्टिकल की लैंग्वेज में सिर्फ फैक्ट इन इशू के साथ कनेक्टेड होने के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। इसका मतलब ये है कि रेलेवेंट फैक्ट के साथ अगर कोई सेम ट्रांजैक्शन में फैक्ट वक़ू पज़ीर होगा भी तो फिर भी वो इस आर्टिकल के तहत रेलेवेंट करार नहीं पाएगा। दूसरी बात जो इसमें है देखने वाली कि ऐसे फैक्ट इन इशू से इस तरह कनेक्टेड हों कि वो सेम ट्रांजैक्शन बनाएं। अब QSO में या फॉर दैट मैटर पाकिस्तान के किसी दीगर कानून में भी सेम ट्रांजैक्शन के अल्फाज को डिफाइन नहीं किया गया। लीगल स्कॉलर्स ने जो इसकी डेफिनेशन की है या इसको वजाहत की कोशिश की है वो इस तरह है कि एक ट्रांजैक्शन जो है वो एक ग्रुप ऑफ फैक्ट्स होता है जो आपस में इस तरह जुड़े होते हैं या कनेक्टेड होते हैं कि उन्हें एक नाम से पुकारा जा सके, एक लीगल नेम दिया जा सके। जिस तरह के एक कॉन्ट्रैक्ट है या एक क्राइम है या एक टॉर्ट या सिविल रॉन्ग जिसको कहते हैं, ये वाक़यात इस तरह जुड़े हों कि उनको एक लीगल नाम दिया जा सके। इस तरह की सूरत हाल को वो क्या कहा जाता है कि ये सेम ट्रांजैक्शन है। अब डियर व्यूअर्स, कानून जनरल ये है कि हकायक या फैक्ट्स जो हैं वो डायरेक्ट एविडेंस से साबित करने होते हैं और सुनी सुनाई शहादत या हेयर से एविडेंस जो है वो एडमिसिबल नहीं है। आर्टिकल 19 QSO जो है ये इस जनरल कानून की एक्सेप्शन या इस्तिस्ना है और इसको टेक्निकली या लीगल लैंग्वेज में रेस जेस्टे कहते हैं। इसकी एडमिसिबिलिटी की शर्त यह है कि जिन फैक्ट्स को फैक्ट इन इशू से कनेक्टेड होने की वजह से आर्टिकल 19 के तहत रेलिवेंट करार दिया जाएगा वो इस तरह कनेक्टेड हों कि उनमें फैब्रिकेशन या बनावट का चांस या इम्कान बाकी ना रहे। लाहौर हाई कोर्ट ने एक जजमेंट 2018 पाकिस्तान क्रिमिनल लॉ जर्नल पेज 841 में इन अल्फाज में इसकी वजाहत की है। अंडर द प्रिंसिपल ऑफ रेस जेस्टे, if the victim informed someone immediately about the occurrence and had no time to mediate or make up things, then the same was admissible in evidence as an exception to the hearsay rule। अब डियर व्यूअर्स, इसमें इसकी एक तो मिसालें
پریکٹیکل سے دیکھ لیتے ہیں، ایک دو کیس ہیں. ایک کیس ہے 2022 پاکستان کرمنل لا جنرل پیج 664 پہ یہ رپورٹ ہوا ہے، رشید ایلیس چاند ورسس اسٹیٹ. اس کیس میں ایک گھر میں ایک قتل ہوا اور اسی گھر کے ایک ملازم نے اس گلی کے کارنر پر جس گھر میں یہ قتل ہوا تھا، جس گلی میں وہ گھر واقع تھا، اس گلی کے کارنر پر ایکیوزڈ کو پسٹل ہاتھ میں لے کر بھاگتے ہوئے دیکھا. اب اس کیس میں فیکٹ ان ایشو تو مرڈر تھا جو اس گھر کے اندر کمٹ ہوا. ملزم کا گلی کے کارنر پر پسٹل لے کر بھاگنا فیکٹ ان ایشو نہیں تھا، لیکن اس ملازم کی ایویڈنس کو اس لیے تسلیم کیا گیا اس کیس میں اور اس پر انحصار کیا گیا کہ یہ جو فیکٹ وہ بیان کر رہا ہے کہ ملزم اس وقت اور وقوع کی جگہ کے بالکل قریب اس وقت جس وقت وقوع ہوا پسٹل لے کر بھاگ رہا تھا، یہ ایک ایسا فیکٹ ہے جو فیکٹ ان ایشو یعنی قتل کے فیکٹ کے ساتھ سیم ٹرانزیکشن ہے. اس فیکٹ کی اس ٹرانزیکشن کا یہ پارٹ ہے اور اس فیکٹ کی ایویڈنس بھی دی جا سکے گی اور اس پر انحصار کیا جا سکے گا، اور یہ دی گئی. آنریبل کورٹ نے اس پر انحصار کر کے سزا دی. ایک اور شکل ہے کہ ایف آئی آر جو شخص درج کرواتا ہے وہ جب تک کورٹ میں آ کر شہادت نہ دے اس وقت تک وہ واقعات جو ایف آئی آر میں درج کیے گئے ہیں ان کو پرووڈ نہیں سمجھا جاتا، یا ان کے بارے میں یہ نہیں کہا جاتا کہ یہ ایویڈنس آ گئی ہے. جس نے ایف آئی آر درج کروائی ہے وہ آ کے بتائے گا کہ میں نے یہ واقعات دیکھے. صرف اس کے ایف آئی آر کا اندراج جو ہے وہ اس کا پروف نہیں سمجھا جاتا. لیکن یہ بات کہ جس شخص نے ایف آئی آر درج کروائی وہ وقوع کے فوری بعد اس نے جا کے جو رپورٹ کیا اس کے ایف آئی آر درج کروانے کا عمل اسی ٹرانزیکشن کا حصہ ہے. اس لیے کم از کم یہ بات کہ اس بارے میں وقوع ہوا اور اس کی ایف آئی آر درج کروائی گئی، اس حد تک اس کی ایف آئی آر کا ڈاکومنٹ جو ہے وہ پر سی جو ہے وہ ایڈمیسیبل قرار دیا گیا ہے. یہ 2014 SCMR 749 محمد زمان ورسز دا اسٹیٹ اینڈ ادرس. اس میں اس بنا پر وقوع کے وقت جو شخص موجود تھا اس نے فوری طور پر جا کر رپورٹ کی تو اس کے ایف آئی آر کے اندراج کو اس فیکٹ کے ساتھ جو فیکٹ ان ایشو ہے اس کا سیم ٹرانزیکشن مان کر اس کے اندراج کو ایڈمٹ کیا گیا. یہ اس میں البتہ شرط ہے کہ ایسی ایف آئی آر جو ہے وہ پھر سیکشن 78 کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ثابت کی جائے، پھر اس کا سٹیٹس اس طرح ریسٹ جسٹے کے رول کے مطابق ایڈمیسیبلٹی کا بنے گا. تو ڈیئر ویورز، آج ہم نے آرٹیکل 19 آف قانون شہادت آرڈر جو کہ ہیئر سے ایویڈنس کے رول کی ایک ایکسیپشن ہے اس کی اسٹڈی کی. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ تعالی آرٹیکل 20 کی اسٹڈی کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.